हम कमसिन लड़कियों के भी कितने ऐसे मसाइल होते हैं कि जिनका जिक्र हम एक आध बाएतमाद सहेली के सिवा किसी से नहीं कर सकते। इन दिनों मैं 8वीं जमात में पढ़ती थी और बदकिस्मती से कोई ऐसी बाएतमाद सहेली भी ना बना सकी थी कि जिससे मैं किसी आड़े वक्त में हाले दिल बयान कर सकती। हमारा स्कूल घर से ज्यादा दूर ना था, पैदल आती जाती थी। जब 9वीं में पहुंची तो एक लड़का मेरे पीछे लग गया। वो रोज मेरा ताक़िब करता और मुझे स्कूल तक छोड़कर वापस चला जाता, जैसे किसी ने उसकी मुकद्दस ड्यूटी लगा दी हो। मैं उससे कुछ इसलिए ना कहती कि वो मुझे कुछ नहीं कहता था, बस थोड़े फासले से पीछे पीछे चलता रहता। एक अरसे तक ये सिलसिला जारी रहा। एक दिन छुट्टी के बाद जूं ही गेट से निकली, देखा कि वही लड़का स्कूटर लिए खड़ा है। मैं हिम्मत करके पास से गुजरी तो उसने पहली बार मुझे मुखातिब किया। जरा ठहरो, मेरी बात सुन लो। मेरा दिल धड़कने लगा। लम्हा भर को ठहर गई। अभी हमारे दरमियान कोई बात ना हुई थी कि सामने से हमारे स्कूल की अस्तानी आती दिखाई दी। वो शक्की और सख्त मिजाज थी। उनको देखकर दिल धक से रह गया। घबरा कर जल्दी से उस लड़के के स्कूटर पर इस तरह चढ़कर बैठ गई जैसे घर से मेरा कोई अपना भाई मुझे लेने आया हो। मैं उस्तानी साहबा को यही तासर देना चाहती थी ताकि वो मुझे गलत लड़की ना समझ ले। मुझसे यह नादानी अपनी क्लास टीचर के खौफ के बायस सरजद हुई थी। स्कूटर फराटे भरता एक मकान के सामने जाकर ठहर गया। हम दोनों उस मकान के अंदर चले गए। ये एक छोटा सा घर था, मगर काफी खूबसूरत था। मैं कमरे में जाकर एक कुर्सी पर बैठ गई। लड़के ने अपना तारुफ कराया। मेरा नाम शाकिर है और मेरे वालिद का नाम अब्दुल वहीद है। मैंने ये नाम सुन रखा था, ताहम जुबान से कोई लफ्ज ना निकाला। वही आज खुद मुझसे कलाम करता रहा। जब मैं चलने लगी, कहने लगा, क्या तुमको फिल्मों से दिलचस्पी है? ये तुम क्यों पूछ रहे हो? पहली बार मैंने उसको जवाब दिया। इसलिए कि मेरे वालिद साहब एक बड़े प्रोड्यूसर हैं। वो अरसे से फिल्मी दुनिया से वाबस्ता हैं और उन्होंने फलां फलां मशहूर फिल्में बनाई हैं। उसने कई मशहूर फिल्मों के नाम भी गिनवा दिए। मैं उसकी इन बातों से जरा रोब में आ गई, क्योंकि ये नाम काफी शोहरत याफ्ता थे। चलते चलते वो कहने लगा, बहुत सी खूबसूरत लड़कियां फिल्म में हीरोइन के चक्कर में उसके पीछे रहती हैं, मगर वो उनको कोई अहमियत नहीं देता। हाँ, अगर तुम चाहो मैं तुमको हीरोइन बना सकता हूँ, क्योंकि तुम्हारी सूरत जैसी लड़की ही फिल्म की हीरोइन बन सकती है। उसने मेरे हुस्न की खूब तारीफ की। क्या तुम्हें फिल्म में काम करने का शौक नहीं है? मैं सोचकर जवाब दूंगी, मैंने कहा। वो बातों का गाजी था और मैं उस वक्त उसकी बातों से काफी मुतासर हो गई थी। उसका तीर निशाने पर लगा। फिल्म में हीरोइन बनने के तसव्वुर को लेकर दूसरे दिन भी मैंने उससे मुलाकात का वादा कर लिया। घर आकर सोचा, हम गरीब लोग तो हैं ही, अगर मैं फिल्म में हीरोइन आ जाऊं तो शोहरत के साथ दौलत भी मिल जाएगी और गुर्बत दूर हो जाएगी, वरना हम कभी भी इस मुफलिसी के चुंगल से निकल ही नहीं सकते। यही सोचकर दूसरे रोज भी छुट्टी के बाद मैं उसके स्कूटर पर बैठ गई कि आज वाजिया बात करूंगी। अगर वो अपने वालिद से कहकर मुझे फिल्म में काम दिलवा सकता है तो अम्मी को राजी कर लूंगी। मैंने बात की। उसने बताया कि उसके वालिद आजकल लाहौर में एक फिल्म की शूटिंग में मसरूफ हैं। 15 रोज बाद आएंगे। जो ही वो आए तो वह मुझे उनके पास जाकर मिलवा देगा। मेरी आरजू ने मुझे उसके साथ एक अनजाने रिश्ते में बांध दिया। अब वो रोज स्कूटर लेकर आ जाता और छुट्टी के बाद घर जाने की बजाय उसके साथ चली जाती। लड़कियों से यही कहा था कि ये मेरा भाई है और मुझे लेने आता है। यूं हीरोइन बनवाने का ख्वाब देखकर शाकिर ने मुझे अपने साथ बांध लिया। वो हर बार यही कहता कि वालिद लाहौर में अपनी फिल्म की शूटिंग मुकम्मल करा रहे हैं, काम खत्म होते ही आ जाएंगे तो तुम्हें उनसे मिलवा दूंगा। उनको अपनी फिल्म के लिए आजकल एक नई हीरोइन की तलाश है। शाकिर से मेरी 15 दिन में ऐसी पक्की दोस्ती हो गई जैसे हम बरसों मिलते रहे हों। जिस रोज मैं उससे ना मिल पाती वो दिन मुझे चुभने लगता। हम बातों की हद तक मिलते थे, मगर शराफत की हद को पार नहीं किया था। जिस मकान में हम मिलते वो किराए का था और उसके दोस्तों ने मिलकर ले रखा था, जो गांव के थे और पढ़ने के लिए शहर आए हुए थे। ये घर उनकी आरजी रिहाइश गाह थी। जिन दिनों हम वहां जाकर बैठते थे, कॉलेज की छुट्टियां थी और उसके दोस्त गांव गए हुए थे। तभी हम बेखौफ आसानी से यहाँ चंद घड़ी बैठते थे। इस मकान की चाबी शाकिर के पास थी। एक दिन शाकिर और मैं मकान में गए तो उसके दोस्त आ चुके थे। उसने मेरा उनसे तारुफ करवाया। उसके एक दोस्त ने शरबत का जग बनाया और लाकर मेज पर रखा। उसने शाकिर से कहा कि आप अपनी मेहमान की तवाज़े करें हमारी तरफ से। मैंने इनकार किया तो वो असरार करने लगे कि ये हमारी रीत है, मेहमान की तवाज़े करते हैं, आपको हमारी मेहमान नवाजी कबूल करना पड़ेगी। बहरहाल उनके बेहद असरार पर मैंने शरबत का एक गिलास पी लिया। शरबत पीते ही मुझे चक्कर सा आया और तबीयत खराब होने लगी। जहां मैं सोफे पर बैठी थी वहीं लेट गई और बेहोश हो गई। जब होश आया तो उनकी बेगैरती मेरी पाकीज़गी के मुंह पर
نہ جانے کتنے تماچے مار چکی تھی اور فلمی ہیروئن بننے کے شوق میں میری درگت بن چکی تھی۔ اس جھوٹے خواب نے مجھے زندگی کے انتہائی نازک موڑ پر لا کھڑا کیا تھا۔ میں ان ظالموں کے جال میں بری طرح پھنس کر رہ گئی۔ اب اسکول سے نکلتے ہی خوف زدہ ہو کر شاکر کے اسکوٹر پر بیٹھ جاتی، مجھے اس شیطانی مسکن پر لے جاتا، پھر جو سلوک میرے ساتھ ہوتا مجھ میں کہنے کی تاب نہیں۔ اس پر ستم یہ کہ انہوں نے میرے کردار کو مسخ کرنے کے لیے میری ایسی فلمیں بنا دی کہ ان سے بلیک میل ہونے کے ڈر سے ان کی ہر بات ماننے پر مجبور ہو جاتی۔ یوں اپنے والدین کی عزت و ناموس کی بھینٹ چڑھنے پر مجبور تھی۔ میں اصل میں بچی تھی، بھلا میٹرک کی طالبہ کی کتنی عقل ہوتی ہے۔ ڈر اور خوف کا احساس مجھے ان کے چنگل سے آزاد نہیں ہونے دیتا تھا۔ گھر والوں سے کہتی تو وہ مار پڑتی کہ شاید جان سے چلی جاتی۔ اسکول سے دیر سے گھر آنے پر میرے گھر والے یہی سمجھتے تھے کہ میٹرک کے سالانہ امتحان نزدیک ہیں، اس لیے استانی اضافی پیریڈ لیتی ہے، کیونکہ میں نے یہی کہہ رکھا تھا۔ ایک ماہ تک میں یوں ہی بلیک میل ہوتی رہی۔ ایک دن اپنی ہم جماعت ایک سہیلی کو اعتماد میں لے کر اس کو اپنی مصیبت سے آگاہ کر دیا، کیونکہ کوئی اور راستہ اس دلدل سے نکلنے کا نظر نہیں آ رہا تھا۔ شگفتہ نے کہا، وہ مکان کہاں ہے جہاں شاکر تم کو لے کر جاتا ہے؟ مجھے بتاؤ تو صحیح۔ میں نے اس کو زبانی رستہ سمجھا دیا اور مکان نمبر بھی بتا دیا۔ وہ بولی، اچھا کل میں تمہارے مسئلے کا کوئی حل سوچوں گی، آج تو تم اس کے ساتھ چلی جاؤ، لیکن وقت بتا دو کہ کس ٹائم تم وہاں موجود ہوگی۔ اسی دوپہر جب میں ان شیطانوں کے درمیان ایک ٹوٹے ہوئے کھلونے کی مانند بیٹھی سسک رہی تھی، اچانک پولیس نے مکان پر چھاپا مارا اور سب کو گرفتار کر دیا۔ ان میں ایک انسپیکٹر اور 3 پولیس والے تھے۔ یہ لوگ اسلحہ کے ساتھ جیپ پر آئے تھے۔ پولیس نے میرا بیان لیا، میں نے ان کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ میری غلط فلمیں اور تصویریں بھی جو ان شیطانوں نے اتاری تھیں پولیس نے برآمد کر لی۔ انہیں وہ تھانے لے گئے اور بھاری سفارشوں کی وجہ سے بعد میں چھوڑ دیا گیا۔ وہ پولیس انسپیکٹر جس نے ریڈ کیا تھا میری سہیلی کا ماموں تھا۔ شگفتہ نے گھر جا کر میری بپتا اپنی ماں کو سنائی تو انہوں نے اپنے بھائی سے مدد کا کہا۔ دراصل میں ایک بار شگفتہ کے گھر اپنی امی کے ساتھ ایک تقریب میں گئی تھی۔ یوں اس کی امی مجھ سے اور میری ماں سے مل چکی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ میں بری لڑکی نہیں، ان بدماشوں کے چنگل میں پھنس گئی ہوں۔ تبھی انہوں نے اپنے تھانے دار بھائی سے کہہ کر میری مدد کی۔ انہوں نے اس وقت تھانے میں فون کر کے اپنے بھائی کو آگاہ کیا کہ میں کہاں ہوں، تاکہ وہ فوراً میری مدد کو جائے وقوع پر پہنچ کر ان بدماش لڑکوں کو پکڑ لیں۔ شگفتہ کا ماموں ایک رحم دل انسان تھا۔ جب وہ پہنچا میں بلک بلک کر رو رہی تھی اور ان لڑکوں کی منت سماجت کر رہی تھی کہ مجھے چھوڑ دو۔ انسپیکٹر صاحب مجھے تھانے لے جانے کی بجائے گھر لے آئے اور میری والدہ کے حوالے کیا۔ انہوں نے اس کیس میں میرا نام نہ ڈالا، کیونکہ اس گھر سے ایک بلا لائسنس کا پستول اور کچھ نشہ آور مواد بھی برآمد ہوا تھا۔ انہوں نے وہ کیس ان پر بنا دیا اور مجھے بدنامی سے بچا دیا، ورنہ میری والدہ اور بھائی کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہتے۔ میں تو سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ شیطانوں اور بد خصلت انسانوں سے بھری اس دنیا میں انسپیکٹر جیسے فرشتہ صفت انسان بھی بستے ہیں۔ میں تو اپنی زندگی اور اپنے مستقبل سے ہی مایوس ہو گئی تھی اور خودکشی کے بارے میں سوچنے لگی تھی، مگر مجھے ایک نئی زندگی بخشنے والے نے مایوس نہیں کیا تھا۔ تبھی تو اس قادر مطلق نے مجھ گناہ گار پر اپنی رحمت کے دروازے بند نہیں کیے اور میرا جرم معاف کر دیا، مجھے رسوا اور میرے گھر والوں کو ذلیل و خوار ہونے سے بچا لیا۔ ورنہ آج نور مقدم جیسے کیس، عائشہ اکرام جیسے سانے، نایاب جیسے قتل سے وارات بھرے ہوتے ہیں۔ یہ لڑکیاں کہیں نہ کہیں اپنی معصومیت کی وجہ سے یا کسی مجبوری کے باعث جب غلط لوگوں کے گھیرے میں پھنس جاتی ہیں تو ان کا انجام دل دوز ہی نکلتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان جیسی اور ہم جیسی لڑکیوں کو عقل دے اور ظالموں سے محفوظ رکھے۔ میں دعا کرتی رہتی، اے خدا میری خطا معاف فرما اور آئندہ بھی میرے والدین کو میرے تفکر اور پریشانی سے بچا لے۔ ایک روز جب میں مایوسی کے سمندر میں غرق تھی، کچھ عورتیں امی کے پاس میرا رشتہ لے کر آئیں۔ یہ رشتہ شگفتہ کی امی کی وساطت سے آیا تھا، جو چاہتی تھی کہ میں کسی شریف گھرانے کی عزت بن کر سکون سے زندگی گزاروں۔ اللہ تعالیٰ اجر دے اس پولیس انسپیکٹر کو جس نے اس واقعہ کو تش تش بام نہ ہونے دیا اور وہ فلمیں بھی ضائع کرا دیں جن کی وجہ سے میری آئندہ زندگی تباہی سے دوچار ہو سکتی تھی۔ آج میں اس عظیم انسان کو سلام کرتی ہوں اور اس کی سلامتی کی دعا دیتی ہوں، جس کی بدولت میں ایک باعزت زندگی گزار رہی ہوں اور جس نے میرے عیب کا پردہ ڈھک کر مجھ پر ایسا احسان کیا جس کا میں کبھی بھی بدلہ نہیں اتار سکتی۔ اب میں نے اس واقعہ کو بھلا دیا ہے، کیونکہ ایک باعزت اور پرسکون زندگی گزارنے کے لیے اس کو بھلا دینا ہی اچھا تھا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی اچھی لگی ہو تو پلیز اسے لائک کریں، شیئر کریں اور مزید اچھی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔